माह रमज़ान एक ऐसा महीना है जिसमें नेकियों को करना ज़्यादा आसान हो जाता है, क्योंकि इस माह में शैतान जो है उसको कैद कर दिया जाता है और मुस्तहब अमल का है उसका सवाब भी बढ़ जाता है। सुन्नत है, सुन्नत और सुन्नत का सवाब बढ़कर फ़र्ज और फ़र्ज का सवाब बढ़कर 70 गुना तक कर दिया जाता है। बिल्कुल, माह सियाम और हमारे सियासतदानों का अंदाज़े बयान, जिसके बाद सोशल मीडिया पर एक नई बहस का आगाज़ हो जाता है। आप जानते ही हैं जिस तरह के बयानात आजकल दागे जा रहे हैं, सियासी दर्जा हरारत अपने उरूज पर है और किसी के जज्बात मजरू तो नहीं किए जा रहे, इस बात का ख्याल नहीं रखा जा रहा। इस्लाम के इस पर क्या अहकामात है, इसी पर बात करने के लिए इस वक्त मारूफ मजहबी स्कॉलर मुफ्ती नवीद अब्बासी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। मुफ्ती साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मुफ्ती साहब, मुझे तो बहुत अफसोस होता है, मतलब मैं किसी का नाम नहीं लूँगी, जब मैं देखती हूँ कि एक सियासतदान दूसरे सियासतदान को कहता है पिंडी का शैतान, मूँछों वाला बंदर, और पता नहीं इसके अलावा भी बहुत सारे बातें जो मैं नहीं कहना चाहती। सियासत है और ये रमज़ान में भी बाज नहीं आ रहे। नहमदु सल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। गुजारिश ये देखिए, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद नबी अलैहिस्सलाम के फ़रामीन हमें ये बता रहे हैं कि हम रमज़ान मुबारक का इकराम करें, और रोज़ा सिर्फ़ इस बात का नाम नहीं है कि हम भूखे और प्यासे रहें, बल्कि रोज़ा हमारी ज़ुबान का भी है, हमारी आँखों का भी है, हमारे हाथों का भी है, जिस्म के हर उज़्व का रोज़ा है। और नबी अलैहिस्सलाम का ये फरमान नाज़रीन के इल्म में होना चाहिए कि बहुत सारे रोज़ेदार ऐसे हैं कि जिनको सिवाय भूख और प्यास के कुछ नहीं मिलता। वो कौन लोग हैं? वो यही हरकतें करने वाले लोग हैं। और जहाँ तक आपने के सवाल का ताल्लुक़ है कि वला तनाबज़ु बिल अलक़ाब, बुरे अलक़ाब से किसी को मत पुकारो, जिसका जो नाम है उस नाम से पुकारो। यही वजह है कि शरीयत इस्लामिया हमें हुक्म देती है कि अच्छे नाम रखो, अच्छे नाम का शख्सियत पर असर होता है, तो जो नाम हो उससे पुकारना चाहिए, उससे हट के नहीं। हमारे मुआशरे में असल में बुनियादी तौर पर हम खोखले मुआशरे में जा चुके हैं। हमारा मुआशरा खोखला हो चुका है कि हमारी आवाम, हमारे सियासतदान, आप देखते हैं कि ज़र्रा सी बात पर रोड पर दो ड्राइवर आपस में लड़ना शुरू करते हैं तो बीसियों लोगों को तकलीफ होती है। तो यही निज़ाम ऊपर जाता है, जैसी कौम वैसे हुक्मरान। तो आजकल जो कुछ हम हैजानी कैफियत अपने मुल्क में देख रहे हैं कि कोई किसी को किस लक़ब, कतई नज़र इसके कि कौन किसको क्या कहता है, लेकिन हम ये कहना चाहते हैं, उनकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहते हैं कि आप किसी से भी कोई बात करें, इख्तिलाफ करना ये हुस्न होता है, ये खूबी होती है। इख्तिलाफ उम्मती रहमतुन, लेकिन इख्तिलाफ में ज़ातियात को लेकर आना, ख़वातीन पर जुमले कसना, मर्दों पर जुमले कसना, और किसी को जनाब शैतान करार देना, किसी को जनाब क्या करार देना, ये किसी भी तौर पर दुरुस्त नहीं है। और बाकी भी दिनों में नहीं, रमज़ान नहीं, ये तो कुरान का हुक्म तो पूरे साल के लिए है। और फिर देखिए, माह रमज़ान चूँकि इसकी खासियत हैं, इसमें जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, रहमतों का नुज़ूल शुरू हो रहा होता है। अब मैं आपकी खिदमत में ये सवाल रखता हूँ, आप मुझे बताइए कि एक तरफ से छम छम अल्लाह की रहमत बरस रही हो और हमा जो है वो जहत रहमत आ रही हो, और उसमें रहमत के बीच में खड़ा हो के कोई आदमी गंद फेंक रहा हो, तो आप बताइए, यहाँ कुरान की रहमत है, यहाँ तरावी की रहमत है, यहाँ बरक़ात हैं, और लोग खर्च कर रहे हैं। और उन हालात में आप टीवी के स्क्रीन पर, आप सोशल मीडिया पर आप लोगों का मजाक उड़ा रहे हैं, गालम गलोच कर रहे हैं, इदारे आपस में टकरा रहे हैं, ये कौन सा अंदाज है? मुसलमान हुक्मरान का रमजान होना कैसे चाहिए, ये हमारी नाज़रीन को बताएं। देखिए, मुसलमान हुक्मरान को अपने पेश नज़र रखना चाहिए। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, नबी अलैहिस्सलाम रमज़ान है, रोज़ा भी रख रहे हैं, सहाबा की ज़रूरतें भी पूरी कर रहे हैं, एतकाफ़ भी हो रहा है, लोगों के मसाइल भी हल हो रहे हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ खलीफतुल मुस्लिमीन है, रोज़ा है, पूरे मुमलिकत का ख्याल रखा जा रहा है। हज़रत फ़ारूक आज़म रोज़ा है, रोज़े की हालत में आप दिन भर उमूरे सल्तनत सर अंजाम देते हैं, रातों को उठकर लोगों की खबरगिरी करते हैं, खबरगिरी के साथ साथ नमाज तरावी की अदायगी, उसका एहतमाम, उसकी जमात, ये तमाम चीज़ें। सुबह फजर में पूछा जा रहा है कि फ़लाँ आदमी नमाज में क्यों नहीं है, और कोई आदमी अगर ज़रूरतमंद है, बीमार है, उसकी आदत भी की जा रही है, कात साली पड़ गई है तो दुआएं नहीं की जा रही। कौम से मुफ्ती साहब, ये तो संजीदगी है या फिर तरजीहात हैं कि पता ये करना ही हमारा फ़र्ज़ है, हमसे इस पर सवाल होगा। मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि अभी जो आपने इदारों के टकराव की बात की है, जब रमज़ान के महीने में भी इस चीज़ का लिहाज नहीं किया जाएगा कि अपने मफाद के लिए या अपने हक में चीज़ें अगर बेहतर नहीं लग रही हैं तो क्या फ़र्क पड़ता है, रमज़ान हो या कुछ भी हो, हमारा सिलसिला ठीक चलना चाहिए। ये तर्ज़ हुक्मरानी क्या है? देखिए, गुजारिश ये है कि हमारे मुआशरे में अदम बर्दाश्त है।
میں آپ کو نہیں برداشت کر پا رہا، وہ اس کو برداشت نہیں کر پا رہا. ایک کاش کے ہمارے اندر برداشت آ جائے. جب ہمارے اندر برداشت ہوگی نا تو ہمارے قوم سے لے کر ہمارے ہر شعبے میں سیاستدان ہوں، ڈاکٹر ہوں، انجینئر ہوں، آپ دیکھیے گا عدم برداشت ہمیں نظر آ رہا ہے. رمضان تو ہمیں صبر سکھاتا ہے، شہر الصبر ہے، شہر المواخات ہے. یہ تو محبتوں کا مہینہ ہے، یہ پیار پھیلانے کا مہینہ ہے، نہ کہ نفرتیں. تو یہ رب کے ناراض ہونے کی نشانی میں اس کو آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے پروردگار عالم ہمارے معاشرے میں کیا لوٹ کسوٹ، کرپشن، 2 نمبری. جس کو موقع نہیں ملا یہاں وہ فرشتہ ہے، اور جس کو موقع مل گیا ہے وہ آدمی اگر ریڑی والا ہے نا تو وہ 2 نمبر پھل بیچ کے گلا ساڑا کرپشن کر رہا ہے. دودھ والا دودھ میں ملاوٹ کر کے کرپشن کر رہا ہے. تو یہی نظام حکمرانوں تک جاتا ہے. جس کو جتنا ہاتھ مارنے کا موقع ملتا ہے، قطع نظر اس کے کہ کون کتنا کر رہا ہے، لیکن کرپشن عروج پر ہے. آپ دیکھیے کہ آٹے کی لائن میں لگ کر لوگ مر رہے ہیں، کوئی پرسان حال نہیں ہے. کیا ہمارے پاس ڈیٹا نہیں ہے؟ اس وقت میں پیغام دینا چاہتا ہوں. وہ پیغام یہ ہے کہ پولیو والے آپ کے گھر پہ جا سکتے ہیں، آپ کے پاس جو ہے نا وہ صحت کارڈ ہے، بجلی کا بل پہنچ جاتا ہے، ہر چیز پہنچ جاتی ہے. لیکن غریب تک، چلے ٹیکس والا تو امیر تک جائے گا نا، غریب تک آپ آٹا گھر پہ کیوں نہیں پہنچا سکتے؟ کیوں لائنوں میں لگواتے؟ کیوں لوگوں کو ذلیل کرتے؟ کیوں لوگوں کو رسوا کرتے؟ یہ قوم کی تباہی کے نشانات ہے کہ ہم لوگوں کو لائنوں میں لگوا کے رسوا کر رہے ہیں. نبی علیہ السلام کا فرمان تو یہ ہے، اس ہاتھ سے دو، اس کو خبر نہ ہو. ہم پوری دنیا کو دکھا کے دے رہے ہیں، اور یہ حکمران کر رہے ہیں، یہ حکومت کر رہی ہے، حکومتیں یہ کرتی ہیں. اس موقع پر تو میں سوائے اس کے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون یہ کہنے کے سوا کیا کہوں، اور دعا ہی کر سکتے ہیں اللہ ان ظالم حکمرانوں کو، جو بھی لوگ ہیں، اللہ انہیں ہدایت عطا فرمائے. کیا یہ جائز ہے کہ اس طرح کی قطاروں کے پاس جانا اور جا کر لوگوں سے ان کا حال احوال لینا، پروموشن کرنا، ویڈیو ٹی وی پہ چلانا کہ جی ہم نے دورہ کیا، وہاں پر مفت آٹا تقسیم کیا جا رہا تھا؟ دیکھیے یہاں ایک تنظیم والا ہے نا جس کو 2 لوگ جانتے ہوں گے، وہ بھی اس کے پاس بڑا سیٹ اپ نہیں ہے کہ وہ ویڈیو بنائے. وہ اپنے موبائل سے فوٹو لیتا ہے اور اس مستحق کو وہ 10 روپے دے گا یا 1000 روپیہ دے گا یا 1000 کا سامان دے گا، لیکن وہ 1000 لوگوں تک وہ بات پہنچا دے گا کہ میں نے یہ کام کیا. یہ کون سا انداز ہے؟ کمرشل آپ نے کسی بھی چیز کو، اپنی امداد کو، زکوٰۃ کو بھی کمرشل کر دیا. اسلام تو بڑا خوبصورت ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ مستحق کو آپ نے تلاش کرنا ہے، مستحق کو نہیں بلانا. آپ تلاش کر کے اس کے گھر تک پہنچائیں. رمضان میں ہم پیغام کیا دیتے ہیں؟ ہمارا پڑوسی بھوکا ہوتا ہے لیکن ہم تشہیر کر کے باہر بانٹ رہے ہوتے ہیں. ہمارا اپنا قریبی سگا رشتہ دار پیاس اور بھوک سے بلبلا رہا ہے. قرآن تو کہتا ہے وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ، سب سے زیادہ حقدار اس کا قریبی ہے. بالکل آپ نے مفتی صاحب، مولانا صاحب بالکل آپ نے ٹھیک ہے. یہاں مجھے ایک بڑی اچھی بات یاد آئی، میں چاہوں گی اسی سے اپنی اس ٹرانسمیشن کا اختتام ہم کریں گے. کسی نے سوشل میڈیا پر لکھا ہوا تھا کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ زکوٰۃ کس کو دیں، وہ صحیح بندہ یا مستحق کون ہے جس کو زکوٰۃ دی جائے؟ ہم میں سے بچہ جانتا ہے کہ جو بائک رائڈرز ہیں، جو گھروں میں ڈیلیوریاں پہنچانے کے لیے آتے ہیں، ان کو کمیشن ملتا ہے آپ لوگوں کے ٹپ کے ساتھ، یا پھر کیا ان کی تنخواہ ہوگی 20,000 25,000؟ آج کل کے اس مہنگائی کے دور میں اس 20-25,000 میں گزارا کرنا کتنا مشکل ہے. جو رائڈر یا پھر جو ڈیلیوری بوائے آپ کے گھر آئے، آپ اس کی مدد کیجئے. وہ سفید پوش شخص ہے جو کہ اپنے منہ سے نہیں آپ سے مانگ رہا، لیکن نظر آ رہا ہے کہ وہ کس طرح محنت کر رہا روزے کی حالت میں. رات بھر باہر کھڑے ہوتے ہیں، بہت سے گارڈز ہیں، ان کی مدد کریں آپ، جو کہ حقیقت میں آپ کے جو امداد ہے اس کے مستحق ہیں. بہت شکریہ مفتی محمد نوید عباسی صاحب. تو نظر آ رہا ہے سامنے لکھا ہوا ہے ظلم مٹنے کے لیے 2 چیزوں سے مٹے گا بھائی. ایک عدل کی کرسی پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا، وہ عدل کے حساب سے فیصلے کرنے لگے. دوسرا قوم نکل کھڑی ہو ظلم کے خلاف، تو ظلم ختم ہو جائے گا. یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے یا دونوں ہو جائے. اگر 420 کا مقدمہ تھا، اس وقت عدلیہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کیس دیکھ رہے تھے وہ پوچھتے نا یار چیٹ ہوا کون ہے. جب ان کو دکھتا کوئی چیٹ نہیں ہوا، کیس ختم کر دیتے. تو ظالم ظلم کر ہی نہیں پاتا. 9 ججز نے نوٹ بیفور کیا میرے کیس کو، یار 1.5 سال چلا. شخصی ضمانت کا کیس، سیم کیس اسلام آباد میں کر دیا. ایک ہی الزام پہ 2 کیس ہو نہیں سکتے بھائی. مطلب 60 دن کا وقت ہوتا ہے، 102 دن کے بعد میں جیت گیا، کیس بری ہو گیا، 102 دن کے بعد اپیل فائل کی، ایکسپٹ کر لی. نہیں کرتے نا ایکسپٹ، ختم ہو جاتا نا ظلم. یار بھری عدالت میں مجھے بری کر دیا، پھر پتہ نہیں کیا ہوا 2.5 گھنٹے بعد کا نوٹ بیفور. میں نہیں سنتا یہ کیس، کھڑے رہتے اپنے فیصلے پہ، مٹ جاتا ظلم. اللہ تعالیٰ نے بٹھایا اس ان کرسیوں پہ ان کو، یار یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے کرنے ہیں. تو یا تو یہ فیصلے آئیں گے، ظلم مٹ جائے گا، یا قوم کھڑی ہو جائے گی ظلم کے خلاف.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।